बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। आज हम आपको बताएंगे कि दुबई में पाकिस्तानी एजेंट्स किस तरह फ्रॉड करते हैं। नादरीन, हमारी आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं लोन और फ्रॉड के ऐसे मामले पर जिसकी तफसीलात सुनकर आप हैरान और परेशान रह जाएंगे। दिलचस्प बात यह है कि ये बैंक लोन और फ्रॉड कुछ ऐसे केसेस हैं जिनमें वैसे तो पाकिस्तानी मुलविस हैं, लेकिन मामलात दियार गैर से मुतल्लिक है। नादरीन, कहा जा रहा है कि पिछले कुछ अरसे में पाकिस्तानियों ने दुबई में फ्रॉड और धोखाबाजी के अजीब व गरीब कारोबार शुरू कर रखे हैं, जहां वो अपने मुल्क के सादा लोगों को लूटने में मसरूफ है। याद रखिए दोस्तों, हमारा मुल्क मुआशी पसमानदगी के जिस दौर से गुजर रहा है, वहां तकरीबन हर दूसरे शख्स को यही नजर आता है कि वो किसी तरीके से मुल्क से बाहर चला जाए। यानी एक कैंपेन भी लॉन्च की गई जिसका मकसद ये है, पाकिस्तान से जिंदा भाग। किसी तरीके से हर बंदा मुल्क से बाहर जाना चाहता है, लेकिन ये लोग कम तालीम और अपने पास कोई स्किल ना होने की वजह से, हुनर ना होने की वजह से बाहर के मुल्कों में जाकर भी बाज़-औक़ात कई सालों तक सेटल नहीं हो पाते। ऐसे में मुतअद्दिद मर्तबा ऐसे मामलात पेश आ सकते हैं जब इन पाकिस्तानियों को वहां रहते हुए बैंक लोन की जरूरत पड़ती है। ऐसे ही मजबूर लोगों की मजबूरी का फायदा उठाने के लिए कुछ बेजमीर पाकिस्तानियों ने धोखाधड़ी का बाजार गर्म कर रखा है। बताया जाता है कि यूएई वगैरह में बैंकों से लोन अप्रूव करवाना या क्रेडिट कार्ड बनवाना या कोई और कर्जा हासिल करना इतना आसान काम नहीं है। इसके लिए बहुत ही लंबा प्रॉपर तरीकाकार है, जिसके बाद जाकर लोन अप्रूव होता है। इसी तरह जिन लोगों को क्रेडिट कार्ड की जरूरत होती है दोस्तों, उनके लिए भी ये सारा सेम यही प्रोसेस है, जो कि बहुत मुश्किल है। लेकिन इस सिलसिले में कुछ ऐसे ही जरूरतमंद अफराद को अप्रोच करते हैं और उन्हें कहते हैं कि हम आपको बैंक से कार्ड या लोन ले देते हैं, उनमें से कुछ फिक्स अमाउंट हम रख लेंगे, बाकी हम आपको दे देंगे। हत्ता कि कुछ लोग ये भी ऑफर करते हैं कि उसके बाद आप लोग बेशक लोन वापस भी ना करें और अपने मुल्क वापस चले जाएं। नादरीन, सुनने में ये बहुत अजीब लगता है। प्यारे दोस्तों, इसके लिए आपके पास 8 से 10 हजार दिरहम की सैलरी होनी चाहिए, जो कि आपके बैंक अकाउंट में आनी चाहिए, और हर महीने आप वहां से एक रेगुलर बेस पर ट्रांजैक्शन करते हो। बैंक आपकी सैलरी की स्टेटमेंट निकालेगा और उसके बाद आपके वीजे का स्टेटस भी बहुत अच्छा होना चाहिए, और अगर आप ये सब रिक्वायरमेंट्स कंप्लीट कर लेते हैं तो ही आपका लोन अप्रूव हो जाता है, जिसे फिर लीगल तरीके से रिटर्न बैक भी करना होता है। अब देखना यह है कि पाकिस्तानियों ने इस सिलसिले में क्या खेल रचाया हुआ है, जिसकी बदौलत ये मासूम पाकिस्तानियों को दोनों हाथों से लूट रहे हैं। सुनने में दोस्तों आया है कि इस सिलसिले में बैंकों में बैठे हुए अमले में से ऐसे अफराद जिनका डायरेक्टली ताल्लुक पाकिस्तान से है, और कुछ दुबई के लोकल अफराद भी इस किस्म के केसेस में मुलविस हैं। ये सारा फ्रॉड एक मुनज़्ज़म तरीके से किया जाता है, जिसके लिए लोग ग्रुप्स में काम करते हैं। बाज लोग वीजा देने वाले एजेंट्स लोगों को आसान रिहाइश और नौकरियों का झूठा लालच देकर दुबई बुलवाते हैं। शुरू में रिहाइश के लिए उन्हें अपने ही कमरे मुहैया कर देते हैं। 2 से 3 महीने तक उनके खाने पीने, रिहाइश और दीगर जरूरियात का ख्याल रखते हैं और बाकी के इंतजामात भी देखते हैं। चुनांचे इस सारे अरसे में वो मुतल्लिका अफराद के लिए बेहद काबिल एतबार हो जाते हैं। नए आने वालों के लिए दुबई या किसी भी गैर मुल्क में खुद से काम ढूंढना बिल्कुल भी आसान नहीं होता, इसलिए वो इन एजेंट्स के हाथों बड़े आराम से लॉलीपॉप बेवकूफ बन जाते हैं। जब उन्हें बताया जाता है कि यहां बेरोजगार अफराद को आराम से लोन भी मिल जाता है, चुनांचे आप लोगों के लिए हम लोन अप्लाई कर देते हैं, इसलिए वो नाम और मालूमात उन अफराद का इस्तेमाल करके और जाली बैंक स्टेटमेंट्स किसी तरीके से मुकम्मल करके लोन अप्लाई करवा देते हैं। बैंक में बैठे उनके साथी अपने हिस्से का काम करते हुए लोन अप्रूव करवा देते हैं और यूं बड़ी आसानी से 20 से 25 हजार दिरहम तक लोन हासिल कर लिया जाता है, जिनमें से 5 या 6 हजार दिरहम बैंक में मौजूद लोग खुद रख लेते हैं, 7 से 8 हजार दिरहम ये लोग खुद रख लेते हैं, और जिस शख्स का वो नाम इस्तेमाल करते हैं उसके हिस्से में बहुत कम रकम आती है। इतने अरसे में उस शख्स को यह कह के पाकिस्तान जाने का मशवरा दिया जाता है
کہ لون کی رقم واپس ادا نہیں کرنا پڑے گی، اور لوگ بڑے آرام سے اس دھوکے میں آ جاتے ہیں، حالانکہ ان لوگوں کے پاس 2 سال کا ویزا ہوتا ہے جس کے لیے انہوں نے ایجنٹس کو پیسے بھی دیے ہوتے ہیں، لیکن دیار غیر میں معلومات کی کمی کی وجہ سے انہیں ہر دوسرے بات میں اس قدر ڈرایا جاتا ہے کہ ان کے پاس ایجنٹس کی بات ماننے کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ نہیں ہوتا، اور لون واپس نہ کرنے کے خوف سے یہ لوگ 2-3 مہینے دبئی میں رہ کر لون کی رقم میں سے 5-7 ہزار درہم لے کر پاکستان واپس چلے جاتے ہیں، اور وہ یہ نہیں سوچتے کہ اگر انہوں نے اس عرصے میں کوئی کام ڈھونڈا ہوتا اور ایجنٹس پر اتنا ڈیپینڈ نہ کیا ہوتا تو وہ 2 سال کے عرصے میں بہت اچھے خاصے پیسے کما سکتے تھے۔ لیکن اسی سوچ کی کمی نے ان فراڈ ایجنٹس کے ان 2 نمبر دھندے کو عروج پہ پہنچایا ہوا ہے، اور اس وقت کئی لوگ ان کے ہاتھوں دھوکہ کھا چکے ہیں۔ آئے روز یہاں موجود ایجنٹس ایسے ہی لوگوں کے تلاش میں رہتے ہیں جنہیں خود کچھ معلومات نہیں ہوتی اور وہ اس لون کے دھوکے میں ٹریپ میں آ جاتے ہیں، جس کا زیادہ تر حصہ ایجنٹس اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، اور ان کے ہاتھ پاکستانی 1.5 لاکھ یا 2 لاکھ کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں آتا، اور یہ کام بھی نہیں ڈھونڈ پاتے، اور ویزے کے پیسے بھی اسی طریقے سے ان کے ضائع ہو جاتے ہیں۔ سننے میں آیا ہے کہ دبئی میں موجود زیادہ تر پاکستانیوں نے یہی کاروبار شروع کیا ہوا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بینکس اس قدر لون دیتے ہی کیوں ہیں، اور وہ اتنی آسانی سے یہ لون کیسے حاصل کر لیتے ہیں؟ تو اس کے جواب میں یہ بتایا جاتا ہے کہ دراصل دبئی میں موجود زیادہ تر بینکس نے کووڈ کے بعد سے لون سکیمیں نکالی تھی تاکہ لوگوں کو معاشی مشکلات سے نکالا جا سکے اور پیسے کی گردش واپس نارمل حالت میں آ جائے اور چھوٹے بزنسز کو سپورٹ کیا جا سکے۔ بنیادی طور پر ان بینکس کی مہربانی یہ تھی کہ انہوں نے دبئی میں موجود ہر شخص کے لیے لون کی رقم اویلیبل کر رکھی تھی، اور لون کی واپسی کے لیے بھی قسطوں کی سہولت مہیا کر رکھی تھی، چاہے وہ دبئی کے لوکل لوگ ہوں یا باہر سے آنے والے لوگ ہوں۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ چند پاکستانیوں نے اس مددگار اسکیم کا بھی ناجائز استعمال کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ لون حاصل کرنے اور واپسی سے بچنے کے جگاڑ سوچنے شروع کر دیے، جبکہ معاملہ یہاں پر ختم نہیں ہوا، بلکہ اسے باقاعدہ ایک کاروبار کی شکل دے دی گئی کہ وہاں کچھ لوگ کام یہی کرنا شروع ہو گئے، اور اب سننے میں آیا ہے کہ پاکستان سے آنے والے ایسے لوگ جن کے پاس کوئی سکل نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے، اور صرف دیکھا دیکھی دبئی کے شوق میں وہاں پہنچ جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد اسی طرح دھوکے کھا کر وہ 2-3 ماہ رہ کر لون کی مد میں 1-2 لاکھ لے کر پاکستان واپس پہنچ جاتے ہیں، اور یہ زیادہ تر لوگ وہ ہوتے ہیں جو مزدوری بھی نہیں کرنا چاہتے۔ حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ اتنی کوشش کر کے اگر آپ غیر ملک پہنچ جاتے ہیں تو فوری طور پر اپنے لیے کام تلاش کریں۔ 1-2 ماہ شاید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، لیکن یہ عرصہ زیادہ لمبا نہیں ہوتا، کام آخرکار مل ہی جاتا ہے، لیکن وہ پاکستانی ہی کیا جو شارٹ کٹ جس کو نہ سوجے۔ چنانچہ ایسے لوگوں کا لون کے اس دھوکے میں آنا مشکل نہیں ہوتا، اس دوران اکثر ایسا ہوتا ہے کہ گھیوں کے ساتھ گھن بھی پس جاتا ہے، اور کچھ ایسے لوگ جنہیں واقعتاً لون کی ضرورت ہوتی ہے اور جو سنجیدگی کے ساتھ اس لون کی سے کوئی خاص کام کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ بھی فراڈ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ آپ کو چاہیے کہ اگر آپ باہر کے ملک جانا چاہتے ہیں تو اپنے ہر معاملہ سوچ سمجھ کر اور پوری جانچ پڑتال کے ساتھ مکمل کریں، کسی کی بھی چکنی چپڑی باتوں میں آنے کی بجائے اپنی سمجھ اور عقل سے کام لیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو اور آپ کا کوئی رشتہ دار، کزن، بھائی، بھتیجا کوئی باہر ملک دبئی جا رہا ہو تو یہ ساری باتیں اسے ضرور سمجھائیں، کہیں آپ اس ٹریپ میں نہ پھنسیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔